अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, हम पूरे का पूरा मुआशरा, पूरे का पूरा सिस्टम नाज़रीन गल सड़ गए हैं। हम इतने गल सड़ गए हैं कि हम अब बदबू मार रहे हैं और हमारी बदबू हर तरफ फैल रही है। यकीन माने कि ये एक ऐसी बदबू है जो नाज़रीन मुर्दारों की होती है, मरे हुओं की होती है। ये जिंदा मुआशरा नहीं है। इसके अंदर थोड़ी सी भी नाज़रीन कोई जान महसूस कहीं से भी नहीं होती। पूरे का पूरा सिस्टम नाज़रीन मुर्दार है और ये मुर्दा बदबू मार रहा है और ये बदबू हर तरफ फैल रही है। एक तो नाज़रीन, आज मैंने अभी थोड़ी देर पहले वीडियो देखी है, ये हरिपुर की बच्ची नाज़रीन 5 साल की बच्ची थी, मासूम बच्ची, और 5 लड़के नाज़रीन ये दरिंदे उस बच्ची को वरखला कर लेकर गए, उसके साथ जुल्म और ज्यादती की और उसके बाद नाज़रीन उसके मुंह के ऊपर प्लास्टिक रखकर ऊपर से नाज़रीन टेप मारकर उस मासूम बच्ची के नाज़रीन नन्हे नन्हे हाथें पीछे नाज़रीन उन्हें कसकर बांधा गया। और जब उस बच्ची की नाज़रीन लाश मिली है तो वो जिस तरीके से खोर रहे हैं, उसके वालिद का कलेजा फट गया। देखने वाले लोग नाज़रीन आंसू बहा रहे हैं, चीख रहे हैं, तड़प रहे हैं। ये गल सड़ गया है नाज़रीन मुआशरा, बिल्कुल गल सड़ गया। हामिद मीर साहब का अभी मैंने शो देखा है नाज़रीन। हामिद मीर साहब अपने प्रोग्राम में ये बता रहे हैं कि भाई सिंध के अंदर जो अभी रोला पड़ा हुआ है कि मरसू मरसू सिंध ना डिसू, सिंध नहीं देना, यानी सिंध के अंदर एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट सामने नहीं बनने देनी, बंद। वहां से नाज़रीन एक ही उस कुएं से, वहीं से जानवर पानी पीते हैं, वहीं से इंसान पानी पीते हैं नाज़रीन। बिल्कुल तबाही और बर्बादी है नाज़रीन। कोई पॉलिटिक्स नहीं है, कोई सियासत, कुछ भी नहीं होता। बल्कि हामिद मीर साहब अपने प्रोग्राम में ये बता रहे थे कि 1550 के करीब नाज़रीन सिंध के अंदर असातिज़ा इकराम हैं, टीचर्स हैं जो अंडर मैट्रिक हैं, जिन्होंने 10वीं नहीं की हुई, 10 जमातें नहीं पढ़ी हुई नाज़रीन। 1500 से ज्यादा असातिज़ा इकराम टीचर्स हैं जो अंडर मैट्रिक है। अंदाजा लगाए नाज़रीन। वो फिर ये मरसू मरसू सिंध ना डिसू नाज़रीन। फिर नाज़रीन दूसरी तरफ वो बता रहे हैं कि पंजाब के अंदर 62% जो असामियां हैं या जो जॉब्स हैं नाज़रीन टीचर्स के हवाले से वो खाली हैं। मरीम साहब चाइना गई हुई, चाइना से नई मशीन लेकर आएंगे और पाकिस्तानियों को नाज़रीन नई मशीन दी जाएगी और नई मशीन के तहत नाज़रीन मुल्क चलेगा आगे। जो गैर मुल्की टूर्स होते हैं नाज़रीन वो फॉरेन मिनिस्ट्री या फॉरेन मिनिस्टर्स करते हैं नाज़रीन, डिप्लोमेट्स करते हैं, लेकिन यहां पर नाज़रीन मरीम साहबा भी कर रही है, मशीनें लेकर आ रही हैं, बेहतरीन किस्म की मशीन आएगी नाज़रीन। मशीन वो ट्रीटमेंट करती है, पता नहीं किधर ट्रीटमेंट होता है बाब, आई डोंट नो। फिर नाज़रीन हामिद मीर साहब ने कुछ और स्टैट्स रखे और हैरान कुन थे। वो नाज़रीन एनफ हैं इस माशरे को एक्सप्लेन करने के लिए। गल सड़ गया, बदबू मार रहा है। वो ये कह रहे हैं कि फी का आमदन जो पाकिस्तानी की, एक आम पाकिस्तानी की है, वो उसकी जो आमदन है वो नेपाल के शहरियों के बराबर है। $1500 महाना फी का आमदन एक आम पाकिस्तानी की शहरी की, वो नेपाल के शहरियों के बराबर है। लेकिन पाकिस्तान के जो पार्लियामेंटेरियंस हैं नाज़रीन, उनकी जो आमदन है, उनकी जो महाना नाज़रीन आमदन है, वो नेपाल से भी ज्यादा है, श्रीलंका से भी ज्यादा है, इंडिया से भी ज्यादा है, बांग्लादेश से भी ज्यादा है, यानी साउथ एशिया के तमाम ममालिक से ज्यादा। $3500 नाज़रीन। इंडिया के अंदर नाज़रीन एक आम शहरी की जो फी का आमदन है वो मेरे ख्याल में $2700 है, और उनकी जो पार्लियामेंटेरियंस की नाज़रीन फी का आमदन है वो $2900 है। बांग्लादेश के अंदर नाज़रीन मेरे ख्याल में 2400 है फी का आमदन आम शहरियों की, और 2000 के करीब है नाज़रीन उनके पार्लियामेंटेरियंस की। लेकिन पाकिस्तान में नाज़रीन, पाकिस्तान के जो आम लोग हैं उनकी फी का आमदन नाज़रीन $1500 यानी नेपालियों के बराबर है। लेकिन जो हमारा पार्लियामेंटेरियन है नाज़रीन, जिसने डेमोक्रेसी, बेसिक राइट्स, ह्यूमन राइट्स, जुडिशरी, गवर्नेंस, ये सारी चीजें देखनी है, उसकी जो फी का आमदन है नाज़रीन सबसे ज्यादा, साउथ एशिया में सबसे ज्यादा वो माल धमड़ी खूब नाज़रीन बनाए जा रहे हैं, खूब बनाए जा रहे हैं। अब नाज़रीन ये आप डेवलपमेंट देखिए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 मुअज़्ज़ज़ जजेस ने एक्स प्राइम मिनिस्टर के हवाले से नाज़रीन बाकायदा से एक फैसला दिया। उस फैसले के अंदर 10 नुकात मौजूद हैं, और उन 10 नुकात के अंदर यह भी एक नुकता नाज़रीन अहम तरीन मौजूद है कि अगर इस फैसले पर हुकूमत या कोई भी फंक्शनरी अमल दरामद नहीं करती तो आप हमारे पास आ सकते हैं और फौरी तौर पर आइएगा। फिर सुप्रीम कोर्ट ने 48 घंटे दिए कि उस बंदे को इधर शिफ्ट करें जनाब शिफा अस्पताल के अंदर। अब नाज़रीन सुप्रीम कोर्ट ने उस पर जो तौहीन अदालत की दरखास्त जो उज़मा खान साहब ने जमा करवाई है कि भाई अदालत का हुक्म नहीं माना गया, उसको नाज़रीन तारीख लगा दी है 16 सितंबर 16 जजेस सुनेंगे नाज़रीन। अब इसके ऊपर मैं सिर्फ मतीउल्लाह जान साहब का नाज़रीन तज्जिया आपके सामने, उनकी एनालिसिस या उनकी रिपोर्टिंग आपके सामने रखना चाह रहा हूं। ये दहाइयों का नाज़रीन एक तो इनका कोर्ट रिपोर्टिंग का तजुर्बा है, वन ऑफ द अथॉरिटी इन पाकिस्तान, जो कि इन सारे मामलात को समझते हैं। तो मैं अपनी तरफ से कोई बात करूं उससे बेहतर है नाज़रीन मतीउल्लाह जान साहब, चूंकि ही इज एन अथॉरिटी, कि मतीउल्लाह जान साहब अब क्या कह रहे हैं। मतीउल्लाह जान साहब ये कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने 16 तारीख देकर यह वाजे कर दिया है कि भाई हमें कोई जल्दी नहीं है, अगर कोई हमारी तौहीन करता है तो क्या फर्क पड़ता है, हमारी तौहीन हो रही है तो हमें कोई जल्दी नहीं है, बेशक कोई जितनी मर्जी हमारी तौहीन करता रहे, हमें बुनियादी तौर पर कोई फर्क नहीं पड़ता। सुप्रीम कोर्ट चीख चीख कर यह कह रही है, चूंकि जो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने ये कहा है कि इससे पहले तौहीन अदालत की 94 यानी 94 दरखास्तें मौजूद हैं, वो सब सुनेंगे और उसके बाद जाकर अलीमा खान साहबा की दरखास्त आएगी, डॉक्टर उज़मा की दरखास्त आएगी, जो कि 16 सितंबर को हम सुनेंगे। तो वो ये कह रहे हैं कि मतीउल्लाह जान साहब कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट चीख चीख कर कह रही है कि हमारी तो इससे पहले भी 94 दफा 94 दफा तौहीन हो चुकी है, तो एक और तौहीन सही, इससे क्या फर्क पड़ता है।
پھر انہوں نے ناظرین ایک مثال دی. متی اللہ جان صاحب کہتے ہیں کہ ایک لڑکے کو ایک ہجوم مل کر مار رہا تھا, اسٹیک پٹکار لاتے مکے کسنے تپے ہی تپے. تو پولیس آئی, پولیس نے کہا کہ مقدمہ درج کرواؤ, تم ان بندوں کے نام بتاؤ, ہم ان کے اوپر مقدمہ. تو نوجوان نے کہا نہیں, اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے, یہ ویسے ہی ہر دوسرے تیسرے دن مجھے ہر بندہ مارتا ہی رہتا ہے, مجھے جو دیکھتا ہے پٹکار مارتا ہے پچھواڑے پر, تو کوئی فرق نہیں پڑتا, میں کیس نہیں کروانا چاہتا. تو وہ کہہ رہے کہ ہماری عدالتیں بھی ایسی ہو چکی ہیں بدقسمتی سے کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ نا 94 دفعہ توہین ہو چکی ہے, تو ونس مور جی, ونس مور, ایک دفعہ اور 95 دفعہ توہین ہو جائے گی تو کیا فرق پڑ جائے گی. آگے متی اللہ جان صاحب کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر سپریم کورٹ کی 94 دفعہ توہین ہو چکی ہے اور یہ توہین عدالت کے اتنے کیسز پینڈنگ ہیں, تو اس میں بیمار عمران احمد خان نیادی, ایک شخص جو بیمار ہے جسے ارجنٹ میڈیکل ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے, عمران خان کا کیا قصور ہے؟ ادارے کو اپنی سیلف ریسپیکٹ کا کم از کم خیال رکھنا چاہیے. اگر ادارہ سیلف ریسپیکٹ کا خیال نہیں رکھے گا تو وہ ٹائم دور نہیں ہے جب جلد از جلد ہم سپریم کورٹ کی سینچری کا کیک کاٹیں گے, ہم کیک کاٹیں گے, سیلیبریٹ کریں گے, اینیورسری بنائیں گے, کہ اینیورسری نہیں بلکہ سینچری کو سیلیبریٹ کریں گے کہ 100 دفعہ سپریم کورٹ کے ناظرین ہمارے ادارے کی توہین ہو چکی ہے. 94 کیسز میں کارروائی کیا ہوئی ہے پہلے وہ بتائیں. یہ ججز 30-30 لاکھ تنخواہ کیوں لیتے ہیں؟ خدا کا واسطہ ہے اپنی سیلف ریسپیکٹ کا کچھ تو خیال کریں. یہ 94 کون ہیں؟ کس نے 94 دفعہ توہین عدالت کی ہے؟ ہمیں بتائیں کہ 94 کیسز آخر یہاں تک پہنچے کیسے؟ آپ فیصلے نہیں کرتے ہیں, آپ بلکہ لوگوں کو بلیک میل کرتے ہیں, آپ شخصیات کو, اداروں کو, انسٹیٹیوشنز کو بلیک میل کرتے ہیں. پھر انہوں نے کہا متی اللہ جان صاحب نے کہ آپ پھر یہ کہا جاتا ہے کہ جناب ایک اور درخواست جمع کروائیں تاکہ جلدی سنیں اور اپنی باری کا انتظار کریں. اس نے کہا سپریم کورٹ میں, متی اللہ جان صاحب کہتے ہیں سپریم کورٹ میں کون سی باری ہوتی ہے؟ آپ یہ شرمناک کردار ادا کر رہے ہیں. یہ کہا جا رہا ہے کہ ججز چھٹیوں پر چلے گئے ہیں یا چھٹیاں ہو رہی ہیں, یہ انگریزوں کے دور کی چھٹیاں ہیں. اس وقت گورا تو واپس چلا جاتا تھا چونکہ پیچھے جو بیوی بچے تھے وہ اکیلے تھے, لیکن یہ بھائی کیوں جا رہے ہیں چھٹیوں پر؟ یہ تو گورے کی طرح چل رہے ہیں اور گورے کا قانون پورے کا پورا فالو کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ بھائی میسج بڑا کلیئر ہے اور میسج بڑا واضح ہے کہ سپریم کورٹ کی توہین سے ججز کا فرق نہیں پڑتا. یہ پاکستان کے ناظرین ایک سینئر ترین آنریبل, ایک مہذب کریڈیبل ناظرین جرنلسٹ کی کمنٹری ہے, یہ ان کی رپورٹنگ ہے. دہائیوں کی رپورٹنگ کے بعد متی اللہ جان صاحب جو خلاصہ نکال رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ادارے اپنے سیلف ریسپیکٹ کھو چکے ہیں. یہ ایک کولیپس ہے کہ اگر سپریم کورٹ کے اوپر ایسی کمنٹری ہو رہی ہے یا سپریم کورٹ کے بارے میں ناظرین گفتگو یا تاثر موجود ہے, تو آپ اندازہ لگائیں گے پاکستان میں ایک عام آدمی ہے انصاف کہاں پر سٹینڈ کر. آج بڑی ایک سخت ترین سٹیٹمنٹ دی ہے, بلکہ بڑی حیران کن سٹیٹمنٹ دی ہے مرزا اقبال بیگ صاحب. جیو سپر پر اس وقت پروگرام کرتے تھے, بولیں کیا بات ہے, میں بڑا پرانا ان کا فین ہوں. مرزا اقبال بیگ صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں انگلینڈ میں موجود ہوں, ہر بندہ مجھ سے پوچھتا ہے کہ بھائی سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہوا عمران خان کے بارے میں بتاؤ. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ کیا شرمناک کردار ہے کہ بھائی اس کے اوپر وسیم اکرم خاموش. وسیم اکرم نہیں بول رہا اور رمیز راجہ بھی نہیں بول رہا, جس رمیز راجہ کو عمران خان نے اپنے دور میں چیئرمین پی سی بی لگایا تھا. لیکن ظاہر انڈرسٹینڈیبل ہے ناظرین, پاکستان کے اندر جو حالات ہیں بولنا تھوڑا سا مشکل ہے, بہت زیادہ مشکل ہے. لیکن اس کے اندر ناظرین 2-3 پازیٹیو چیزیں ہیں. ایک تو پازیٹیو چیز یہ ہے کہ عمران خان کی ملاقات آج پھر ان کی بہن کے ساتھ ہوئی ہے, نورین نیادی صاحبہ کے ساتھ. دوسرا ناظرین الینا شگری صاحبہ اپنے ایک ویڈیو کے اندر یہ رپورٹ کر رہی ہیں کہ روزانہ کی بنیاد پر بشرا بی بی کے ساتھ اب عمران خان صاحب کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں. یہ ایک پازیٹیو خبر ہے. یہ ایک پازیٹیو خبر یہ ہے کہ ناظرین ایک ملاقات جو بیسک رائٹ ہے کم از کم ملاقات ہو رہی ہے. اور پھر ناظرین باہر آ کر ان کی بہنیں یا کوئی بھی بندہ بات چیت نہیں کر سکتا. ملاقات شکر ہے, ملاقات نہ رک جائے, اس کے اوپر بات چیت نہیں کرنی. دوسری جانب ناظرین سعد رفیق صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے اور سعد رفیق صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی, بڑی پازیٹیو اسٹیٹمنٹ ہے. انہوں نے کہا بھائی ایک میثاق پاکستان ہونا چاہیے جس میں گورنمنٹ, اپوزیشن, پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ یہ سارے مل کر بیٹھیں, میثاق پاکستان کریں, یعنی کہ ونس فار آل اس ساری چیز کا سولوشن نکالیں. مدر آف آل ڈیلز ہونے چاہیے, یعنی کہ پورے ملک میں ناظرین ایک ریکونسلیشن ہو, سب مل کر بیٹھ کر اس مسئلے کا ونس فار آل حل کریں اور سیٹل کریں, اور ایک پولیٹیکل نیگوسیشنز, ایک پولیٹیکل سارٹ آؤٹ ناظرین ونس فار آل پورے ملک کے اندر یہ ہونا چاہیے. بڑی زبردست بات انہوں نے کی. اللہ کرے ناظرین یہ میثاق پاکستان ہو, اور یہ ضروری بہت زیادہ ہے. لیکن سپریم کورٹ کے آج کے فیصلے نے معصوم بچی 5 سال کی ناظرین اس کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے, مایوسی ہوئی ہے, پریشانی ہوئی ہے, سخت ترین پریشانی ہوئی ہے. خیال رکھیے گا جی, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.